बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फ़ैमिली के लिए। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें और हंसते मुस्कुराते रहें। आज की वीडियो शुरू कर रहे हैं। बहुत सारी तहलका खेज़ चीज़ें सामने आ रही हैं। जैसे जैसे केस आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे बहुत सारे लोगों के इंकशाफात जो है ना वो सामने आ रहे हैं। रिसेंटली बहुत सारे इंटरव्यू दुआ ज़हरा के और ज़हीर के किए गए और एक ही जगह पर एक ही ऑफ़िस के अंदर हमने देखा कि एक ही चेयर, एक ही तरह का सेटअप, एक ही तरह के कपड़ों में हमने बहुत सारे टेलीविज़न, निजी चैनल्स और यूट्यूबर्स को जो है वो इंटरव्यू करते हुए देखा। वो इंटरव्यू भले शख्स और जो एंकर पर्सन थे वो तो मुख्तलिफ थे, मगर जो उसके अंदर सवाल और जवाब थे वो सेम थे। कोई चेंज उसके अंदर ऐसा मौजूद नहीं था। अब रिसेंटली न्यू चैनल के एक एंकर पर्सन हैं, उन्होंने जो है वो अपनी आंखों बीती और उन्होंने जो जो कुछ इस चीज़ में देखा, वहाँ पर जो कुछ भी हो रहा था, जिस तरह से उनको बुलाया गया शब्बीर की तरफ से और शब्बीर ने जो जो चीज़ें उनसे कहीं के इंटरव्यू के लिए, वो सारी चीज़ों का इन्होंने हमें एक चैनल मुनज़्ज़िम पाकिस्तान को इंटरव्यू दिया। वहाँ के रिपोर्टर ने उनसे ये इंटरव्यू लिया है और वहीं से ये इंटरव्यू मैं यहाँ पर आज अपने चैनल पर दिखा रही हूँ। तो मुनज़्ज़िम पाकिस्तान के उस एंकर ने उनसे जब सवाल किए तो उन्होंने वो सारी चीज़ें बताई कि किस तरह से राय खुर्रम ने उनके साथ बिहेव किया, कौन कौन से सवालों के जवाब दिए, किस किस चीज़ के बारे में बताया। अब आपने छोटी छोटी दो बच्चों की शादी करा दी। मैंने कहा नहीं नहीं कुछ भी नहीं होता, थे रोज़ यही काम में दुआ और ज़हीर आए हैं। मैंने उनसे कहा जी 1 लाख रुपया फीस दूंगा। फिर ज़हीर ने यूँ करके 1 लाख रुपये मेरे टेबल पे रखा है। उसको स्क्रीनशॉट भी दूंगा, मैसेज की रिकॉर्डिंग भी दूंगा। मुझे कहता था कि एडी मलिक को मैंने कहा था कि आप मेरे हक में वीडियो बनाएं, उसने बनाई तो हमने उसको इंटरव्यू भी दिया। इन्होंने इतवार वाले दिन दुआ और ज़हीर का निकाह भी करवाया और कोर्ट मैरिज भी करवाई। लेकिन मैं ये बात कसम खा के उठाने को तैयार हूँ कि मुझे ये बातें राय खुर्रम साहब ने बिहाइंड द कैमरा की। नाज़रीन, आज इस वक्त मेरे साथ अली हमजा मौजूद हैं जो कि एंकर भी हैं। एक इंकशाफ इन्होंने किया है। पिछले दिनों इन्होंने दुआ ज़हरा का इंटरव्यू करना था और ये उनके वकील के पास बैठ रहे हैं, यानी कि जो ज़हीर का वकील है उसके पास गए दुआ ज़हरा का इंटरव्यू करने। लेकिन बड़े अजीब किस्म के इंकशाफात हुए कि 4 घंटे मुसलसल बैठने के बाद इनको इंटरव्यू नहीं दिया गया और इनको बार बार यही कहा गया है कि बच्ची माइनर है, बच्ची इस वक्त अवेलेबल नहीं है, बच्ची इस वक्त कहीं बिजी है, ज़हीर कहीं मसरूफ़ है। इनको 4 घंटे वहाँ बिठा के इंटरव्यू नहीं दिया गया। लेकिन इसके मुतबादिल अगर हम बात करें कि बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर्स जो इस केस से जुड़े हुए भी नहीं हैं, उनको इंटरव्यू करवाए जाते हैं और उनको उस दिन भी इंटरव्यू करवाया गया। आइए अली से पूछते हैं, अली क्या माजरा हुआ, क्या मामला था, आपको ही इंटरव्यू क्यों नहीं करवाया गया? अली, बाकी सबको करवा दिया उन्होंने। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले थैंक यू सो मच कि आप आए इंटरव्यू करने। मैं आपको सबसे पहले ये बात बताता हूँ कि मुझे ये नहीं कहा जा रहा था कि बच्ची बिजी है, बच्ची है। मुझे ये कहा जा रहा था कि बच्ची रास्ते में है, अभी 10 मिनट में आ जाएगी, 15 मिनट में आ जाएगी, आधे घंटे में आ जाएगी। तो मैं वहाँ पर बड़े आप मेरी कैफियत नहीं समझ सकते कि एक बड़ा इंटरव्यू था और मैं इस तजस्सुस में था। आप सोचें कि आप इंटरव्यू करने जा रहे हैं और आपकी वाइफ, आपके बहन भाई आपको ये कह रहे हो कि बेटा ज़रा इसको ज़रा खींच के आना, ज़रा ये मामला ज़रूर पूछना। मैं यकीन माने, मुझे जब शबीर ने एक दिन पहले ये बात कही कि कल आपको इंटरव्यू करवाऊंगा, मैं पूरी रात सो नहीं सका। मैं ये सोच रहा था कि मैं ये काउंटर क्वेश्चन करूंगा, ये काउंटर क्वेश्चन करूंगा। तो सुबह जब मैं नियो के लिए इनका इंटरव्यू करने जा रहा था, मैं निकलने लगा, मैंने शबीर से बातचीत की। मैंने कहा शबीर भाई मुझे सबसे पहले ये बात बताएं कि इंटरव्यू होगा या नहीं होगा, क्योंकि मैं एक चैनल की तरफ से आना है तो वहाँ पर 100 बंदों को बताना पड़ता है मैं कहाँ गया था कहाँ नहीं गया था। उसने कहा आप बेफिक्र हो जाए, मेरे पास मैसेज पड़ा था कि भाई आज आपका लाजमी इंटरव्यू होगा। कॉल पे भी बात हो रही थी। अब मैं वहाँ पे गया हूँ, उसने मुझे कहा राय साहब के ऑफिस जाएं। राय साहब का ऑफिस अपना घर है, आप जाके सो जाएं, लेट जाएं, उधर चाय पिए, सिगरेट पिए, उधर बैठे चिल करें, मैं आ रहा हूँ बस। इसने मुझे जो टाइम दिया हुआ था उसमें मैंने दोबारा कॉल की। कहा यार बस ना थोड़ा सा लेट हो गया हम, लेकिन ना रास्ते में जरूर आएंगे, आपने बेफिक्र रहना, आप राय साहब को मेरा कह के बैठ रहे हैं। मैं वहाँ गया। अब राय ना मुझे बड़ा अजीबोगरीब नज़रों से देख रहा था। आपको पता है वकील है, उसकी असेसमेंट अच्छी होती है, या उसने कोई मेरा इंटरव्यू भी देखा हुआ था। तो वो ना मैंने उससे ना अपने तौर पर बातचीत शुरू की कि राय साहब आपने छोटी छोटी 2 बच्चों की शादी करा दी। उन्होंने कहा नहीं नहीं कुछ भी नहीं होता, थे रोज़ यही काम में, रोज़ कोई लड़की भाग के कोर्ट मैरिज का मामला होता। तो मैंने उनसे पूछा कि जब ये आपके पास आए आपको क्या लगा, क्या एज लगी? तो मुझे कहता कि मुझे टू बी ऑनेस्ट 18 की नहीं लगी, मुझे लगी 15-16 साल की। मुझे मेरा ख्याल है इन लोगों ने उससे कुछ साइन भी करवाया था कि जी मैं 18 साल की हूँ और फिर इनका निकाह करवाया। अब दूसरी जो बड़ी एक अजीब बात थी कि मुझे ना ये बात शबीर ने भी पहले बताई थी और राय साहब मुझे खुद बता रहे थे कि फलां बंदा मुझे इतवार वाले दिन कॉल कर रहा था, और जबकि हफ्ता और इतवार मैं पाकपतन होता हूँ, मैं काम नहीं करता। लेकिन दूसरी जानिब इन्होंने इतवार वाले दिन दुआ और ज़हीर का निकाह भी करवाया और कोर्ट मैरिज भी करवाई। मैंने तो पूछा कि आप नॉर्मली इस तरह कोर्ट मैरिजेस करवाते हैं? तो इन्होंने मुझे कहा कि मैं नॉर्मली कोर्ट मैरिजेस नहीं करवाता, ये मेरा पहला केस था और मैं नॉर्मली जो मेरे पास कोर्ट मैरिजेस के केस आते हैं मैं ये कह के इनकार कर देता हूँ कि भाई मैं 1 लाख रुपये फीस लूंगा। तो जो लड़का या लड़की घर से भागे हो कहाँ 1 लाख रुपये पास होगा?
تو کہتے ہیں کہ اسی کیس میں بھی میں نے ایسے ہی کیا, میرے پاس دعا اور ظہیر آئے ہیں, میں نے ان سے کہا جی 1 لاکھ روپیہ فیس لوں گا. ظہیر نے یوں کر کے 1 لاکھ روپیہ میرے ٹیبل پہ رکھا ہے. میں نے مجھے اب کروانا پڑنا تھا, تو میں نے پھر ان کا جی نکاح کروا دیا. جو میں نے کہا کہ اتوار کو تو کورٹس بند ہوتے ہیں, کہتے ہیں اتوار کو کورٹ میرج نہیں ہوتی, اور کورٹ میرج کچھ بھی نہیں ہے, نکاح ہوتا ہے. میں نے مولوی کو بلایا اور ان کا نکاح کروا دیا. تو وہاں پر نا میں نے پھر انہیں کہا کہ نا یہ بیہائنڈ دا کیمرہ چاہے. بیہائنڈ دا کیمرہ مجھے یہ بھی کہہ رہے تھے کہ جی دوسرا میڈیکل ہو ہی نہیں سکتا. میں نے کہا یار وہ کورٹ نے آرڈر دے دیا, تو کہتے جب تک جو ہے نا خاتون خود نہ چاہیں تب تک میڈیکل نہیں ہوتا. ایون کہ کوئی ریپ کے بھی کوئی کیس ہو نا, اگر خاتون میڈیکل دینے سے منع کرتے تو نہیں ہوتا. یہ مجھے بہرحال انہوں نے بتایا. ہو سکتا ہے یہ ساری باتیں جھوٹ ہوں, لیکن میں یہ بات قسم کھا کے اٹھانے کو تیار ہوں کہ مجھے یہ باتیں رائے خرم صاحب نے بیہائنڈ دا کیمرہ کی. پھر میں نے ان کا انٹرویو سٹارٹ کیا. انٹرویو میں بھی نا وہ میرے سے الجھے رہے تھوڑا سا, مجھے سوالوں کے جواب نہیں دے رہے تھے. میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کی بہن بیٹی ہے, میری بہن بیٹی کو کوئی کچھ اس طرح ہو جائے پھر کیا کریں گے. انہوں نے کہا جی اللہ نہ کرے کبھی کسی کے ساتھ اس طرح ہو, اگر تو ہو جائے گا تو پھر دیکھ لیں گے. پھر میں نے ان سے اور اس طرح کے 2-3 سوال کیے کہ بالغ اور عاقل ہونا نکاح کے لیے بڑا ضروری ہے, آپ کو لگتا ہے کہ بچی عاقل تھی. تو اب مجھے نا بڑا ٹونٹ کر رہے ہیں. اگر آپ کبھی انٹرویو دیکھیں کہ آپ نے ایک لفظ عاقل تو بول لیا ہے, یہ عاقل آپ کو نہیں پتا کیا ہوتا ہے. میں نے کہا آپ بتا دیں عاقل کیا ہوتا ہے. اس نے بہرحال مجھے عاقل کی ڈیفینیشن نہیں بتائی, لیکن مجھے یہ کہتا آپ آئیں کسی دن, میں پورا پروگرام آپ کے ساتھ کروں گا, جی عاقل کیا ہوتا ہے. بہرحال اس نے مجھے کنفیوژن لگا, یعنی کہ وہ کنفیوژن کا شکار تھا. میرا انٹرویو کر کے نا میں بیٹھا تھا. میں نے شبیر کو کال کی کہ بھائی کیا سین ہے. اس نے کہا بھائی ہم راستے میں ہیں, بس لیٹ ہو گئے, آدھا گھنٹہ مزید لگے گا. لیکن اس دوران نا رائے صاحب کو کال آتی ہے. اب نا اس میں یہ کسی اور چینل کا ذکر کرتے ہوئے نا بات کر رہے تھے کہ فلاں چینل دا پھر رہن دو, لیکن میرے نہیں کسی اور چینل کا. مجھے لگا کہ یہ شاید نا کوڈ ورڈنگ میں اب یہی کہہ رہا کہ نہیں انٹرویو نہیں دینا. اسی دوران فیصل خان سوری, اینی اور اے ڈی ملک وہاں آ جاتے ہیں اور بیٹھے وہ فیصل کیا حال ہے, ٹھیک ہے کیا. میں نے شبیر نے ٹائم دیا ہوا تھا. اب یہ لوگ بیٹھے رہتے ہیں. اس دن مجھے لگتا ہے کہ شاید میری وجہ سے ان لوگوں کا بھی انٹرویو نہیں ہوا, کیونکہ رائے صاحب کو پتا لگ گیا تھا کہ یار یہ بندے نے تھوڑا کھینچ کے سوال کرنے. اس کے بعد جب 3-4 دن بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ فیصل سوری کا بھی ہو گیا, اے ڈی ملک کا بھی ہوگا. جو لوگ اس دن میرے ساتھ وہاں پہ موجود تھے ان لوگوں کا 2-3 دن بعد دوبارہ سے انٹرویو ہوگا. دوبارہ میں ان کو کالز بھی کرتا رہا, انہوں نے کہا جی نہیں ہم نے نہیں دینا. شبیر مجھے یہ بات کہتا رہا, میں آپ کو اس کو اسکرین شاٹ بھی دوں گا, میسج کی ریکارڈنگ بھی دوں گا. مجھے کہتا تھا کہ اے ڈی ملک کو میں نے کہا تھا کہ آپ میرے حق میں ویڈیو بنائیں, اس نے بنائی تو ہم نے اس کو انٹرویو بھی دیا. اس کے سارے ثبوت موجود ہیں میرے پاس واٹس ایپ اس کی چیٹ پڑی ہوئی ہے. جو کال پہ بات ہوئی وہ میں نے ریکارڈنگ اس طرح سے رکھی, لیکن یہ اے ڈی ملک کو میں نے کہا ہے میرے سپورٹ میں ویڈیو بناؤ, وہ میرے پاس پڑا ہوا ہے. اس نے مجھے یہ کہا کہ آپ کل آ جاؤ, کل آپ کا انٹرویو ہوگا. پھر میں نے وہ نیو والا انٹرویو کیا. میں 4 گھنٹے وہاں بیٹھا رہا اپنے پوری ٹیم کے ساتھ. 4-5 گھنٹے بعد اس نے مجھے انکار کیا, اور مجھے پھر بھی یہ دل سے ذرا نہیں آج ان کو تھریٹ آ گیا, کل آپ کو یعنی 1-2 دن بعد دوبارہ دیں گے. اور میں نے پھر جب جا کے اگلے دن دیکھا کہ زنیرہ وہاں ہم لائیو اسٹریم کر رہی تھیں اور 1-2 اور بھی یوٹیوبر نے کہا کہ پھر میں نے اس کو دوبارہ کال کیا. اس کے بعد میرے یعنی کہ اس طرح سے نا میرا میسیج نہیں سن رہا, اور مجھے کہہ رہا نہیں آپ رائے صاحب سے بات کریں, رائے صاحب سے بات کریں. مجھے 100% یہ پتا ہے کہ رائے صاحب ایک وکیل تھے, انہیں پتا تھا کہ یار یہ میرے موکل کو یعنی یہ تنگ کرے گا. رائے جو آپ پھر بھی دے سکتا ہے, مجھے پتا کہ دعا زہرا جو 15-16 سال کی بچی ہے, جس کی کوالیفیکیشن یا 3 کلاس وہ بچی پڑھی ہوئی ہے, 3 جماعتیں, اور اس کی مینٹیلٹی کا یہ عالم ہے کہ ایک بچے کے ساتھ موبائل گیمنگ ایپ, واٹس ایپ پہ بھی نہیں, موبائل گیمنگ ایپ پہ آپ بات کرتے ہو, اور آپ کا مینٹیلٹی لیول یہ ہے. محبت کا آپ عالم یہ دیکھ لیں, یہ اسی طرح کہ جیسے ایک کالج کے باہر ایک لڑکا کھڑا ہوتا ہے اور اس کو کالج کے باہر ایک لڑکی بھاگ جاتی ہے. آپ یہ دیکھیے کہ دونوں کا کوئی لیول نہیں ہے. نہ تو وہ شاہ رخ خان ہے کہ وہ بازو کھول کے کھڑا تھا کہ لڑکی کا اس پہ دل آ گیا. میں نے اسے پوچھنا تھا کہ بھائی جو تم 15-16 سال اپنے ماں باپ کی نہیں بن سکی, جو پیزے کھلاتے تھے تمہیں, یہ کھلواتے تھے وہ کھلواتے تھے, جو باپ تمہارے 4 مہینے تمہاری لڑائی لڑ رہا ہے, آج تم اس کے گھر سے بھاگ کے آگے ظہیر کے گھر کتنے دن رہو گی. اور آج ظہیر جو بڑا ناچ رہا ہے, جب یہ جو بندی اپنے باپ کے خلاف ہی باتیں کر رہی ہے, اللہ نہ کرے کل کو تمہارے خلاف بات کرے, اور تم جب دیکھنا کہ پنجاب پولیس تمہیں کس طرح سے اٹھا کے لے جائے گی. آپ دیکھیں نا, ایک بچی باپ کی نہیں بن سکی. دوسری طرف میں نے یہ پوچھنا تھا, دعا دار رہا تھا کہ اللہ نہ کرے بہت سی شادیاں کامیاب نہیں ہو پاتی, اگر اللہ نہ کرے کل کو ظہیر تمہیں چھوڑ دے تو تم کہاں جاؤ گی. تمہارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. اللہ نہ کرے یہاں پہ لاہور پہ کسی خاتون کے پاس رہنے کے لیے گھر نہ ہو, تو آپ کو پتا وہ کہاں پہ جاتی ہے کہ تم اپنے والدین کا بھائی راستہ کیوں بند کر رہے ہو. میں نے یہ ان کے وکیل سے کہا کہ آپ خدا رہا یہ اپنے